वेलकम बैक और अब चलेंगे अपने सेगमेंट फेसेस ऑफ एक्सचेंज की जानिब। तो जनाब मेरे साथ आज जो एक्सचेंज के दो फेसेस मौजूद हैं उनका ताल्लुक एजुकेशन से है। दोनों माशाल्लाह एजुकेशनिस्ट हैं, पढ़ाती हैं और बहुत ही अकॉम्प्लिश्ड हैं। सबसे पहले मैं आपका तारुफ कराऊंगी डॉक्टर सवेरा मुजीब शामी साहिबा से। ये प्रोफेसर हैं और चेयरपर्सन है डिपार्टमेंट ऑफ डिजिटल स्कूल ऑफ कम्युनिकेशन स्टडीज़ यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब की। और ये इससे तो इनकार बिल्कुल नहीं है कि आजकल डिजिटल मीडिया की जो दौड़ है उसने प्रिंट मीडिया को भी और ब्रॉडकास्ट मीडिया को भी बहुत हद तक पीछे छोड़ दिया है और नए चैलेंजेस जो हैं वो उभर के सामने आ रहे हैं। तो इस वक्त में जब बात ही डिजिटल मीडिया की होती है, डिजिटल मीडिया की एथिक्स की होती है, उसमें काम करने की होती है या उसमें कमाई करने की होती है, सो ये वो एक डिसिप्लिन है जिसको डॉक्टर सवेरा साहिबा जो है वो चला रही हैं। ये PhD होल्डर है यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब से और इसके अलावा PUUS यूनिवर्सिटी पार्टनरशिप प्रोग्राम के तहत बाहर भी जा चुकी हैं और वहाँ भी इन्होंने एक सेमेस्टर अपना पूरा किया है और स्टूडेंट्स के साथ काफ़ी इंटरेक्ट करती हैं कम्युनिटी प्रोग्राम्स के ज़रिए, रिसर्च के ज़रिए और बहुत कुछ करती हैं। ये अब इन्हीं से जानेंगे मज़ीद ये क्या कुछ करती हैं। बट इनका एक तारुफ ये भी है कि ये वेटरन हमारे सीनियर सहाफ़ी मुजीबुर रहमान शामी साहब की साहबजादी भी हैं। वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर सवेरा। और इनके साथ मौजूद हैं डॉक्टर आयशा अशफाक। वैसे तो आप इन्हें इंस्पायरिंग वुमेन में हमारे साथ एक दफ़ा देख चुके हैं जब हमने बहुत सारी इनसे बातें की थी, बट आज ये फेसेस ऑफ एक्सचेंज का हिस्सा हैं और चेयरपर्सन एसोसिएट प्रोफेसर एट डिपार्टमेंट ऑफ डेवलपमेंट कम्युनिकेशन यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब। फाउंडर हैं ये चेयरपर्सन डिपार्टमेंट ऑफ पंजाब यूनिवर्सिटी और बहुत ही छोटी उम्र में इन्होंने बहुत बड़ा ओहदा जो है वो हासिल कर लिया है। शी इज़ द यंगेस्ट वन इन हर फील्ड और ये भी इसी प्रोग्राम के तहत बाहर जा चुकी हैं और इन्होंने भी PhD की है एरिज़ोना स्टेट यूनिवर्सिटी से। बहुत शुक्रिया आपका भी डॉक्टर आयशा। तो इन तो अमेजिंग ख़वातीन से बात का आगाज़ करते हैं बिकॉज़ अक्सर लोगों को ये लगता है कि ख़वातीन को अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा जल्दी मिल जाती हैं और मर्दों से ज़्यादा मिल जाती हैं। एग्री करती हैं आप इस बात से? मुझे नहीं लगता कि जल्दी मिल जाती हैं या मर्दों से ज़्यादा मिलती हैं। मुझे लगता है इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। कौन कब कहाँ कैसे किसको अवेल कर ले, दैट मैटर्स मोस्ट। तो ये एक मिथ हो सकती है कि जी जो हमारे यहाँ है, चूँकि उनको लगता है कि शायद अगर ख़वातीन ये कर रही हैं तो वो किसी ना किसी बैकग्राउंड की वजह से कर रही होंगी, किसी ना किसी रेफरेंस की वजह से कर रही होंगी, कोई ना कोई उनको चूँकि वो ख़वातीन कार्ड यूज़ कर रही होंगी। सो आई टेक इट मोर एज अ मिथ कि भाई आप इस तरह करें, कम से कम हमारी कॉम्पिटेंस को जो है वो मान लें, उसको एडमायर ना कर सकें, एक्नॉलेज कर लें। सो आई डोंट अग्री विद दैट। अच्छा डॉक्टर आयशा, आपने भी PhD भी बाहर से जाके की और उसके बाद भी रही, बट बिकॉज आई नो यू पर्सनली, तो मुझे ये पता है PhD वॉज द टफेस्ट टाइम बिकॉज आपकी छोटी बेटी आपके साथ थी और ये एक्सचेंज प्रोग्राम पोस्ट डॉक्टरेट में, हाँ, और वो एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत भी जब आप गई, सो एक्सपीरियंस कैसा रहा? ऐसी कौन सी चीज़ आप समझती हैं जिसने आपको हेल्प आउट किया उस एक्सचेंज प्रोग्राम में? जो सबसे ज़्यादा हेल्प आउट जिसने किया वो वहाँ का सपोर्टिव और कोऑपरेटिव एनवायरनमेंट था। वहाँ के प्रोफेसर्स ने, वहाँ के लोगों ने, वहाँ पे इवन जो मेरे साथ अपार्टमेंट के अंदर इर्द गिर्द जो मेरे नेबर्स थे वो भी मेरी बेटी को तैयार होते थे हर वक्त उसको ख्याल रखने के लिए कि जी तुम पढ़ लो, तुम कर लो, तुम रिसर्च कर लो। इवन जो मेरे सुपरवाइज़र थे वो समटाइम्स मेरे साथ ऐसे मीटिंग करते थे कि जो उनकी मिसेस थी वो मेरी बेटी के लिए बेबी सिटिंग का काम करती थी और मैं बैठ के अपने उनके साथ मीटिंग कर रही होती थी। सो मुझे लगता है बेटी के साथ जो मैंने पोस्ट डॉक किया उसमें जो मुझे हेल्प आउट किया वो वहाँ के सपोर्टिव एनवायरनमेंट ने किया, जहाँ पर जो यहाँ का पॉलिटिकल एनवायरनमेंट होता है ना कि अगर कोई काम कर रहा है अच्छा तो उसकी टांग खींच लो, वो बेटी के साथ करना चाह रहा है अब तो उसको करने ही ना दो, उसको बेटी के मामलात में ही ऐसे फंसा दो कि वो कर ही ना सके। बिल्कुल सही। तो मुझे लगता है जो बाहर के मुल्कों में मुझे एक पॉजिटिव चीज़ मिली मेरी PhD के दौरान, मेरे पोस्ट डॉक के दौरान और इवन जो ये फेलोशिप में मैं गई थी उन सब के दौरान वो वहाँ का सपोर्टिव एनवायरनमेंट था जो कि औरत को औरत नहीं बल्कि एक इंसान बना के पुश करता है इफ़ ही और शी हैज़ सम कैपेबिलिटी। अच्छा मुझे ये बताइएगा डॉक्टर सवेरा, अब चूँकि डिजिटल मीडिया का दौर है और बहुत ही चैलेंजिंग मुझे लगता है ये डिग्री है, तो किस तरह आप कोशिश करती हैं और स्पेशली जब आप बाहर से वो एक्सपोजर लेकर आई, कितना चैलेंजिंग आपको एज अ डिग्री देना ये लगता है? बिकॉज काम करना तो ऑलरेडी हम इस पर डिबेट करते रहते हैं कि डिजिटल मीडिया के चैलेंजेस जो हमें इधर पेश है मॉरली, एथिकली और फंसे हुए हैं, डिग्री में आप क्या चेंज ला रही हैं? डिग्री ऐसे कि ऑब्वियसली जब ये हमने डिपार्टमेंट्स का इनिशिएटिव आया और इंस्टीट्यूट ऑफ कम्युनिकेशन स्टडीज़ को 6 डिपार्टमेंट्स में डिवाइड करना था, तो शायद आपको सुन के हैरानी हो कि डिपार्टमेंट ऑफ डिजिटल मीडिया के लिए बहुत रेजिस्टेंस थी।
جو باقی لوگ تھے یا ڈپارٹمنٹ کے کچھ لوگ تھے ان کا خیال تھا اس کی تو ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ ہر فیلڈ میں یوز ہوگا نا. ہم تب پی آر ایڈورٹائزنگ میں بھی اب آپ اس کو کرتے ہیں, آپ باقی سارے جو آپ کے جرنلزم ہے وہ بھی آن لائن ہے سارا, تو ہمیں الگ ڈیجیٹل میڈیا ڈپارٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. سو پہلا چیلنج تو یہ تھا کہ اپنے آپ کو ایک تو ڈپارٹمنٹ اسٹیبلش کرانا, اور دوسرا اس ڈگری کو ڈفرینٹ رکھنا جرنلزم کی ڈگری سے. تو اٹس ناٹ ٹپکلی کوئی جرنلزم کی ڈگری نہیں ہے یا میڈیا نہیں ہے, یہ سب کا ایک آپ کہہ لیں کمبینیشن پھر ہم نے اس کا بنایا, جو اب پھر جب سلیبس دیکھا سب نے تو انہوں نے کہا کہ ہاں واقعی اٹ از ڈفرینٹ. سو اس میں یہ ہے کہ ہم نے ویب سائٹس کا, ایس ای اوز کا, مارکیٹنگ مینجمنٹ ہے, ایڈورٹائزنگ ہے, ہمارے پاس ڈیجیٹل گورننس کا کورس ہے, ہمارے پاس سائبر کرائم کے اوپر ہم نے کیا ہوا ہے, پھر کانٹینٹ مانیٹائزیشن ہے, گرافکس ہیں, پوڈ کاسٹ ہیں. سو یہ سارا کچھ ایک تو یہ سب کچھ ایک جگہ پہ لانا اٹ واز چیلنجنگ, اور دوسرا چیلنج جو ہمیں لگتا ہے وہ یہ ہے کہ مارکیٹ سے ریسورس پرسنس کو لینا اور لوگوں کو یہ بتانا کہ ڈیجیٹل میڈیا از ناٹ جسٹ سوشل میڈیا. یہ صرف ٹک ٹاک نہیں ہے, یہ صرف انسٹاگرام نہیں ہے, یہ یوٹیوب نہیں ہے, اس کا مقصد صرف پیسے کمانا نہیں ہے, اٹس ناٹ ایزی منی. یہ بہت بڑی واسٹ فیلڈ ہے جو آنے والے وقتوں میں آپ کی ہر چیز میں اب بھی ہوتی ہے, بٹ اس میں ایڈوانسمنٹ ہوتی جائے گی اور یہ آپ کے لیے زندگیاں آسان کرے گی. تو کیسے آپ اپنا بزنس کر سکتے ہیں, کیسے خواتین گھر بیٹھ کے اپنا آپ کو اسٹیبلش کر سکتی ہیں, اپنے فائنانسز رن سکتے ہیں. بیکاز میرے نزدیک اگر آپ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہیں تو آپ بہت ساری دوسری مصیبتوں سے بچے رہتے ہیں. اینڈ اف یو آر کنٹریبیوٹنگ سم تھنگ تو اس کا مطلب آپ کو کچھ نہ کچھ ہولڈ کہیں نہ کہیں ہوتا ہے. سو ہم یہ ان ساری چیزوں پہ فوکس کر کے وچ از ویری چیلنجنگ, بٹ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو. اور دوسری بات یہ کہ آئی وانٹ ٹو ایڈ کہ دس از دا فرسٹ ڈگری ان پاکستان جو اسپیسیفکلی اینڈ پیورلی ڈیجیٹل میڈیا کو ڈیووٹیڈ ہے, ورنہ اس سے پہلے جتنی بھی ڈگریز تھیں وہ ساری کی ساری بلینڈڈ ہیں. سو ہمارا جو بی ایس ڈیجیٹل میڈیا اینڈ کمیونیکیشنس کا پروگرام ہے وہ کمپلیٹلی ڈیووٹیڈ ہے ڈیجیٹل میڈیا کو, اور اسی کا پورا ایک ہر طرح کے اس کے اندر پروگرامز اور چیزیں اس کے اندر ہیں. اچھا ڈاکٹر عائشہ, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ہر کوئی تو ظاہری بات ہے باہر نہیں جا سکتا فیلوشپ یا اسکالرشپس پہ. سو دا امپورٹنٹ تھنگ از کہ جس طرح آپ ہو کر آئی ہیں, ناؤ یو آر ورکنگ ہے, تو جو چیزیں آپ نے وہاں سے گین کی ہیں آپ اس کو کسی نہ کسی طرح یوتھ تک آگے پہنچائیں یا انہیں پرووائڈ کر سکے تاکہ انہیں یہ کمی نہ ہو کہ جی ہم نہیں جا سکے. وہ کیسے انشور کرتی ہیں؟ مجھے لگتا ہے یہ ہر ایک فیلو جو بھی جا رہا ہے باہر یا کسی نے کوئی باہر سے ڈگری لی ہے, یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ جب پاکستان واپس آئے تو وہ پے بیک کرے, اگر احساس کرے تو. اور جب ہم ٹیچرز کی بات کرتے ہیں تو ہماری تو ویسی ہی رسپانسبلٹی ہے کہ ہم نے جو سیکھا ہے وہ ہم نے آگے اپنے اسٹوڈنٹس کے اندر ٹرانسفر کرنا ہے. سو اس کو اس طریقے سے انشور کرنے کی کوشش کرتی ہوں کہ جو مجھے وہاں سے لائبریری ریسورسز, جو نیو ریسرچ ٹیکنالوجیز, جو نیو ریسرچ کی جتنی بھی فیسلٹیز ہیں, یا ایون جو ریسرچ کو اپلائی کرنے کے ڈفرینٹ میتھڈس ہیں, وہ میں کوشش کرتی ہوں کہ جب میں پڑھا رہی ہوں یا میں سپروائز کر رہی ہوں یا میں ریسرچ پروجیکٹس کرا رہی ہوتی ہوں بچوں کو, تو میں یہ انشور کرتی ہوں کہ وہ تمام ایڈوانس چیزیں اس کے اندر شامل کریں جو کہ پہلے سے یہاں پر موجود نہیں ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ جو جتنے بھی ریسرچ کے اسٹوڈنٹس ہیں جب وہ میرے پاس آتے ہیں سپرویژن کے لیے یا میرے پاس کسی بھی طریقے سے گائیڈنس لینے کے لیے, نہ صرف ریسرچ کے اسٹوڈنٹس جو میرے باقی اسٹوڈنٹس بھی ہیں, میں یہ کوشش کر رہی ہوتی ہوں کہ ایٹ لیسٹ میں ان کو وہ چیز ٹرانسفر کر دوں جو مجھے امریکہ سے یا ملیشیا سے یا ناروے سے جو میں نے اپنے جہاں میں نے وزٹ کیا ایز اے فیلو بھی, یا میں نے جو ڈگریز کی وہ میں کسی طریقے سے ان تک پہنچا دوں. سو مجھے لگتا ہے کہ یہ سیلف رسپانسبلٹی ذرا زیادہ آ جاتی ہے اس کے اندر. جو رسپانسبل ہوگا وہ کرے گا اور جو نہیں ہوگا وہ نہیں کرے گا. اچھا ڈاکٹر سویرا, بہت ہی ایک امپورٹنٹ سوال ہے جو آپ کی ڈگری کے سننے کے بعد مجھے لگا میں نے آپ سے لازمی پوچھنا ہے. آپ اس سے تو ایگری کریں گی کہ ہماری ایتھیکل اور مورل ویلیوز کا انحطاط سوشل میڈیا نے بالکل ہمیں نیچے لگا کے رکھ دیا ہے. ہماری یوتھ اگر ایک پورشن پہ بہت اچھی ہے تو ایک پہ بالکل ہم دیوار کے ساتھ جا کے لگ چکے ہیں. سو ہاؤ ڈو یو انشور ایز اے ٹیچر, بیکاز آبویسلی آپ کورس میں تو ایتھکس اور مورل نہیں ڈال سکتے, یہ تو کریکٹر بلڈنگ ہوتی ہے. سو ایز اے ٹیچر آپ اور باقی آپ کے ڈپارٹمنٹ کے ٹیچرس کو کیسے موٹیویٹ کرتی ہیں کہ وہ ذرا اس پہ تھوڑا سا کام کریں؟ اچھا, ایک تو یہ ہے کہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا ہے کہ ہم مورلی سوشل میڈیا, تو اگر ہم یہاں تھے تو سوشل میڈیا شاید ہمیں بہت نیچے لے گیا, کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم ہر بات کر سکتے ہیں. ہم فریڈم آف ایکسپریشن جو ہماری جڑوں میں بیٹھ گیا نا اس وقت اسٹوڈنٹس کی ہے ان کے, اس میں بھی مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ ہم نے تھوڑی دیر کی ڈیجیٹل میڈیا کو ایز اے ڈسپلن انٹروڈیوس کرنے میں. شاید وہ وقت تھا جب یہ ابھی ایمرج ہو رہا تھا, ہم اس پہ اگر کام شروع کر دیتے اس وقت, اور ہم بات کرتے یونیورسٹیز میں اسٹوڈنٹس کو بتایا جاتا
یا ان کی کاؤنسلنگ کی جاتی, یا ان کی کیریکٹر بلڈنگ یا ان کی گرومنگ ان لائنس پہ کی جاتی کہ یہ چیز صحیح ہے اور یہ غلط. روک نہیں سکتے آپ بتا سکتے ہیں نا کہ یہ صحیح ہے اور یہ غلط ہے. تو شاید آج کچھ, آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ بہت زیادہ حالات فرق ہوتے, لیکن ایٹ لیسٹ شاید تھوڑی سی کوئی کہیں نہ کہیں کنٹرول ہوتا. بٹ یہ کہ ہم اپنے کورسز میں تو ایتھکس ہم ہیں ہی جو ہم پڑھاتے ہیں کرتے ہیں, بٹ اس کے ساتھ ساتھ اپنی کلاسز میں ہم ایسی ڈسکشنز کو جو ہے وہ پروموٹ کرتے ہیں کہ جس میں ہم ان کو بتا سکیں کہ یہ صحیح ہے یہ غلط ہے. بات کرنے کے 2 طریقے ہیں, ایک آپ بڑے آسان الفاظ میں منہ پھاڑ کے جو آپ کا دل کرے آپ کہتے ہیں, اور ایک تمیز اور تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے آپ وہ بات کریں. انٹرسٹنگ ایک بات میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میڈیا ایکسپریشن آپ کس طرح آپ کا کر سکتے ہیں, جو میں نے اپنی زندگی میں سیکھی, بیکاز میں ایڈیٹوریل لکھتی رہی کافی عرصہ اپنے اخبار میں بھی. تو چونکہ آپ جذباتی ہوتے ہیں, جب آپ لکھ دیتے ہیں جو آپ کا دل کرتا ہے, سو 1-2 دفعہ میں نے ایسے ہی کچھ جملے لکھے, تو میرے والد صاحب نے مجھے سمجھایا ہے کہ بات کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اگلے کو بات لگ بھی جائے اور آپ کی بات ہو بھی جائے, آپ اس دائرے سے آپ اور دائرے سے بات. تو ضروری نہیں کہ چپیڑ مار کے بتایا جائے کہ میں نے چپیڑ ماری ہے. آپ کو اپنے الفاظ میں چناؤ ایسا رکھنا ہے کہ اگلے کو وہ بات سمجھ بھی آئے اور اس کو یہ بھی ہو کہ بھئی مجھے کوئی طریقے سے بات سمجھائی گئی. سو یہی کوشش اور یہی جو میں نے سیکھا ہے, اب میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے اسٹوڈنٹس تک اس کو پہنچاؤں. تو ہم جو ٹیچرز بھی ہیں ہمارے ڈپارٹمنٹ میں, وہ اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ایک ڈسکشن کو ان کو پروموٹ کرتے ہیں, اور ان سے وہ والا مجھے لگتا ہے کانسیپٹ اب کہیں پیچھے رہ گیا کہ ٹیچر سنپ کرتا ہے کلاس میں. بہتر ہے کہ ان کے سوالوں کا جواب دیے جائیں, ان کو بتایا جائے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے, اور یہ ہم ہی سکھائیں گے تو ان کو پتہ چلے گا. ادروائز کوئی اور طریقہ نہیں ہے, کوئی کہیں اور سی یہ چیزیں نہیں آئیں گی. اور آج کا ٹیچر نا مجھے لگتا ہے کلاس کی حد تک محدود نہیں ہے, وہ سوشل میڈیا پہ بھی اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ کنیکٹ کر رہا ہے, وہ واٹس ایپ پہ بھی کر رہا ہے, وہ رات میں بھی بات کر رہا ہے, وہ دن میں بھی بات کر رہا ہے. سو جو ایک پرانا کانسیپٹ تھا نا وہ اب کسی حد تک محدود ہو گیا ہے. اچھا مجھے یہ عائشہ بتائیے گا کہ اب چونکہ میس کمیونیکیشن میں آپ دونوں ماشاءاللہ ڈیل کر رہی ہیں, جرنلزم میں کر رہی ہیں, سو ایوری بڈی وانٹس ٹو بیکم اجمل جامی یا ڈاکٹر عائشہ اشفاق, بٹ ہر کوئی تو نہیں بن سکتے, ظاہری بات ہے ہر ایک کی اپنی اپنی کیپیسٹی اور لمٹس ہوتی ہیں. تو یہ آپ کس طرح بتاتے ہیں کہ بھائی باہر نکلیں, ڈائیورژن ہے اور بھی چیزیں ہیں, سیم ڈسپلن میں جس طرح آپ کے ڈپارٹمنٹ میں پورے اسکول میں 6 ڈپارٹمنٹس ہیں, تو ان 6 میں بھی تو قسمیں ہوں گی نا. اچھا اگر میں اپنے ڈپارٹمنٹ کی بات کروں, ڈیولپمنٹ کمیونیکیشن کی, تو یہی ایک وہ ڈپارٹمنٹ رہا ہے جو ہمیشہ نگلیکٹڈ رہا ہے, جس کے اندر انوائرمنٹ پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتا, کلائمیٹ چینج پہ کوئی بات نہیں, جرنلزم فیلڈ کے اندر ہیلتھ کے اوپر کوئی بات نہیں کی جا رہی, پبلک پالیسی پہ بات نہیں کی جا رہی, جینڈر پہ اب کسی حد تک ہم لوگ امپاورمنٹ کی طرف آ رہے ہیں. لیکن جب جرنلزم کی بات ہوتی ہے اور جو آج کا اسٹوڈنٹ آتا ہے وہ آج بھی یہ اینکر ہی بننے آتا ہے, آج بھی ڈائلما ہو چکا ہے کہ آج بھی ایون ڈیولپمنٹ, میں نے جو ڈگری یہاں پر آفر کی وہ میڈیا اینڈ ڈیولپمنٹ کمیونیکیشن کی اسی لیے کی کیونکہ مجھے لگا کہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو ڈیولپمنٹ سائڈ کی چیزوں کا بھی پتہ ہونا چاہیے, جو کہ پاکستان کے اندر بڑا امپورٹنٹ ہے. ایوری ون وانٹس ٹو بیکم این اینکر, یا یوٹیوب کا اینکر بنا دو, یا ٹی وی پہ اینکر بنا دو, یا ریڈیو پہ اینکر ڈی جے آر جے بنا دو, بس ہمیں یہی بننا ہے. سو جو لیکن کانٹینٹ کہاں سے آ رہا ہے, کیا چیزوں پہ بات کرنی ہے, کس طرح بات کرنی ہے, کیوں بات کرنی ہے, اور کب بات کرنی ہے اور کب بات نہیں کرنی, یہ ہمارے آج کے اسٹوڈنٹ کی ابھی بھی پریورٹیز میں شامل نہیں ہے. اندازہ نہیں ہے کنٹینٹ رائٹر از مور ریلیونٹ for the field of journalism. For the journalism, ہاں. Unfortunately یہ ہے نا کہ یوٹیوب اور ان چیزوں سے اتنا ایکسپوجر مل جاتا ہے کہ وہ اپنی طرف سے اینکر بن کے آتے ہیں ہمارے پاس. آپ ان سے بات کر رہے ہو نا تو وہ کہیں گے کہ میرا تو چینل ہے اور میرے تو اتنے وہ جو ہیں سبسکرائبرز ہیں اور میری اتنی فالوئنگ ہے, تو آپ ہم سے کیا بات کر رہی ہیں. And we just need a degree. So آپ میں ایک ڈگری دے دیں, ہمارے پاس تو پہلے ہی اتنی فین فالوئنگ. اچھا ویسے I personally feel it's not the fault of them, because ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ اب ہمارے پاس اتنے ماشاءاللہ کانٹینٹ رائٹرز جو آلریڈی ڈیولپڈ ہیں یا اینکرز ہیں, ہماری بہت بڑی بڑی ایسے پروفائلز ہیں جو ٹک ٹاکرز کو بلا کے ان کو ہائپ دے دیتے ہیں بیکاز انہیں لگتا ہے یہ انفلوئنسرز ہیں, تو یہ شاید ٹرینڈ وہاں سے چل رہا ہے یا ہم یہ سمجھتے ہیں. لیکن میں آپ کو بات بتاؤں کہ اوور آل دنیا بھر میں بھی اب یہ کوشچن ہے جو ریسرچرز کے تھرو وہ اس کو کرنے کی کوشش کریں آنسر, کہ ہم ایک زمانے میں ہمارے جو رول ماڈلز ہوتے تھے ہمارے انٹلیکچوئلز ہوتے تھے, ہمارے اوپینین لیڈرز کون ہوتے تھے, مطلب جو آپ کے دانشور کہتے تھے نا, جن کو ہم ایک زمانے میں کہ جو پڑھے لکھے لوگ ہوتے تھے, جو اب یو کین نیم مینی کہ بھی وہ تھے. اور اب جو ایگزامپل آف شامی صاحب, ہی از ناٹ این اینکر بٹ ہی از این آل راؤنڈر. آپ ان سے اکانومی پہ بات کریں, آپ ان سے کلچر پہ بات کریں, آپ کیا ہے, ہمارے انفلوئنسرز کون ہیں, ہمارے اب کون ہمارے رول ماڈلز ہیں, وہ فلانا انفلوئنسر. I'm not against them, but at least ہمیں یہ چیک تو رکھنا ہے نا کہیں نہ کہیں کہ ہم کن کو رول ماڈل بنا رہے ہیں, اور اگر آپ کی سوسائٹی میں اس طرح کے رول ماڈلز آئیں گے تو آپ کی سوسائٹی تو اس طرف ہی جائے گی جو آپ نے تھوڑی دیر پہلے بات کی. اچھا ڈاکٹر عائشہ یہ مجھے بتائیں, وہاں جو کہ آپ پڑھ کر آئی ہیں, آپ ملیشیا میں بھی آپ پڑھی ہیں, سو یو ہیڈ این انٹرنیشنل ایکسپوجر, تو اب جب آپ ڈپارٹمنٹ ہیڈ کر رہی ہیں
उधर की मैनेजमेंट स्किल्स में और यहाँ में क्या आपने वहाँ से चीज़ सीखी है जो यहाँ अच्छा, पे मैं ये implement कभी करते नहीं कहूँगी कि वहाँ पे पॉलिटिक्स नहीं है, पॉलिटिक्स वहाँ पर भी है, लेकिन पॉलिटिक्स मैनेजमेंट और पॉलिटिक्स को हैंडल करने के तरीके बहुत डिफरेंट हैं, और पॉलिटिक्स को कितनी प्रायोरिटी दी जाती है और कितनी प्रायोरिटी नहीं दी जाती। सो सबसे बड़ा एक चीज़ जो मैं अपने डिपार्टमेंट में लाती हूँ वो ये लाती हूँ कि किसी तरीके से जो पॉलिटिकल इन्वायरमेंट है वो ख़त्म हो जाए। दूसरी जो चीज़, अगर मैं एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल की बात करूँ तो मैं वो तमाम चीज़ें यहाँ पर लाना चाहती हूँ जो वहाँ पर मौजूद हैं, और हमारे पास रिसोर्सेज हैं अगर हम उनको यूटिलाइज़ करना चाहिए। चाहे अब हमारे पास वो विजन हो तो हम वो तमाम चीज़ें यहाँ पर ला सकते हैं, जिसके अंदर आपके टीचिंग हॉस्पिटल्स आ जाते हैं। वहाँ पर जर्नलिज्म के अंदर टीचिंग हॉस्पिटल्स है, एरिज़ोना स्टेट यूनिवर्सिटी एंड इवन यूनिवर्सिटी सेंट फेलिशिया जहाँ से मैंने PhD की, वो ना सिर्फ आपको थ्योरेटिकल नॉलेज दे रहे हैं, वो आपको एक प्रैक्टिकल पूरी लैब दे रहे हैं जिसके अंदर आप अपना पूरा नॉलेज जनरेट कर रहे हैं और आपने कैसे उसको प्रोड्यूस करना है आप वो करते हैं। तीसरी चीज़, वहाँ पर ऑनलाइन लाइब्रेरीज जो हैं वो बहुत एडवांस लेवल की हैं, उनको यूजेज जो है वो आपको सिखाया जाता है। हम जब एज अ स्टूडेंट वहाँ पे जाते हैं तो हमें बताया जाता है कि हमारा एक लाइब्रेरियन आपके पास चैट पे भी अवेलेबल है, यू जस्ट सेंड अ टेक्स्ट और आपको वो बुक जो है वो आपके सिस्टम के अंदर, आपके मैसेजेस के अंदर आपको मिल जाएगी। सिस्टम के अलावा अगर उनके पास अवेलेबल नहीं है तो पूरे US से कहीं भी 24 आवर्स में बुक आपको काउंटर पे मिलेगी लाइब्रेरी में। फोर्थ चीज़ जो मुझे वहाँ पर बहुत अच्छी लगी वो ये कि आपके पास, हाँ, एक जो उन्होंने बुक की बात की कि अगर आपको आपकी लाइब्रेरी में बुक नहीं मिल रही और आपको ये पता है कि वो पूरे पाकिस्तान में कहीं भी है या इवन मुख्तलिफ कंट्रीज़ के, इवन जो उनके नेबरिंग कंट्रीज हैं वहाँ पर भी मौजूद है, तो वो आपको 15 डेज़ देते हैं कि आज ही 15 डेज़ के अंदर वो बुक आप बोरो कर सकते हैं। सो इस तरह की बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि हम ला सकते हैं। वो वापस नहीं करते, हम वापस नहीं करते। लेकिन नहीं, हर जगह ऐसा नहीं होता, बट इट्स अ कॉमन प्रैक्टिस। नहीं करते कई दफा, वापस दिल नहीं करता। पेज भी फाड़ लेते हैं, अच्छा लगता है। हाँ, पेज भी फाड़ लेते हैं, यहाँ कुछ बना देते हैं। ऑनलाइन लाइब्रेरीज का टाइम आ गया ना अब ये वापस। बट ये जिस तरह बता रही हैं टेक्नोलॉजिकल वाइज, डिजिटल मीडिया के थ्रू जब आपकी फील्ड है उसमें तो आपको पता है आपने यूट्यूब पे भी बात करनी है, तो ये भी स्किल सिखाते हैं वो जो यूट्यूब के हेडर स्टिकर्स और वो जो सनसनीखेज बनाते हैं। अच्छा, सनसनीखेज तो वो बनी बनाई आते हैं और इनको ये तो सिखाने की जरूरत नहीं। मेरा ख्याल है ये सिखाने की जरूरत है कि कम सनसनी फैलाए, आप जो है कैसे बात कर सकते हैं, कैसे आप एक अच्छा कंटेंट जनरेट कर सकते हैं और कैसे आपको जो है फीडबैक कैसा मिला आपको यूथ की जानिब से इस डिग्री को लेकर? बहुत अच्छा हमारा ख्याल था, बल्कि हमारे जब डिपार्टमेंट्स नए नए बने थे तो उस वक्त सब लोगों का ख्याल था कि पता नहीं शायद इनके पास स्टूडेंट्स भी आएंगे कि नहीं आएंगे, इतने डिपार्टमेंट्स बन गए, क्या होगा क्या नहीं। बट हमारे पास कुछ थाउजेंड्स में एप्लीकेशंस थी और हमने हमारे पास 45 सीट्स थी मॉर्निंग में। अच्छा। और इवनिंग में भी 45। शुक्र है इतनी वो है मौजूद, लोग दे वांट टू डू, उनको पता है कि हमने करना है। उसके बाद तो मेरा ख्याल है हम पे डिपेंड करता है ना कि हम उनको किस रास्ते पे लगा रहे हैं। सो वो दैट इज मोर इम्पोर्टेंट कि हम उनको क्या अपॉर्चुनिटी देते हैं और किस तरह हम इसको आगे लेते हैं। तो मेरा ख्याल है इनिशिएट करना एक अलग चैलेंज होता है, टू मेक इट सक्सेसफुल अनदर चैलेंज, कि आप उसको लेके आगे कैसे चलते हैं। बट ये कि अभी तक तो रिस्पांस हमारे पास बड़ा अच्छा है, लेकिन लोगों का जो प्रोफेशनल्स का ज़्यादा हमारे से है वो ये है कि शॉर्ट कोर्सेज पे फोकस करें। सो इसलिए मुझे MPhil या PhD के बजाय अभी आई एम थिंकिंग ऑफ कि हम अपना समर स्कूल या हम अपने शॉर्ट कोर्सेज समझ में से इंट्रोड्यूस कराएं, जिनसे प्रोफेशनल्स या जो लोग मीडिया में भी काम कर रहे हैं। लेकिन आप तो हर, अगर फॉर एग्जांपल आप चैनल की बात लें, हर चैनल के पास अलग डिजिटल मीडिया डिपार्टमेंट है, लेकिन आपकी बात बड़ी अच्छी है कि हमारे बहुत ऐसे टॉपिक्स हैं जिन्हें हम कवर नहीं करते। फॉर एग्जांपल क्लाइमेट चेंज एक ऐसा चैलेंज है जिस पर हम फोकस नहीं करते, बट डेवलपमेंट जर्नलिज्म पे इस पर बात होती है। तो आपके डिपार्टमेंट में कितनी यूथ इंटरेस्टेड नज़र आती है ऐसे और टॉपिक्स पे काम करने के लिए? अभी तो ये नया डिपार्टमेंट बना है और हमने ऑनर्स ऑफ़र कर दिया और इस साल इंशाल्लाह हम लोग MPhil भी ऑनर्स करेंगे। और सेम सिचुएशन है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो एडमिशन लेना चाहते हैं और लेट्स सी कि अब किस तरीके से उसकी मार्केट वैल्यू बनती है। लेकिन हमारा फोकस ये है कि हम मीडिया टेक्निक्स के साथ साथ एनवायरनमेंट, क्लाइमेट चेंज और हेल्थ एंड पब्लिक पॉलिसी के ऊपर ज़रूर फोकस करें, जो कि डेवलपमेंट चैलेंजेस हैं पाकिस्तान के अंदर। सो उसको हाईलाइट करने की बिल्कुल कोशिश है और स्टूडेंट्स अब किसी हद तक इसकी तरफ माइल भी हो गए हैं। ऐसा नहीं है कि स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट नहीं, स्टूडेंट्स इतने अच्छे अच्छे क्लाइमेट चेंज के ऊपर प्रोजेक्ट लेके आते हैं, एनवायरनमेंट के ऊपर लेके आते हैं। अब कोविड एक ऐसी एक एमरजेंसी सिचुएशन हमारे पास क्रिएट हो गई जिसके अंदर बहुत से ऐसे इश्यूज़ थे जिनके बारे में कभी हमें भी नहीं पता था, एज अ टीचर भी हमें नहीं पता था, लेकिन हमारे स्टूडेंट्स ने इतने अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स किए, इतने अच्छी रिसर्चेस किए हैं, इतने अच्छे पेपर्स पब्लिश हुए हैं जो कि हेल्थ कम्युनिकेशन से रिलेटेड है। सो जिसके अंदर फेक इन्फॉर्मेशन, फॉल्स इन्फॉर्मेशन, ये जो जितनी भी डिबेट्स जो चली हैं वो सारी ये डेवलपमेंट कम्युनिकेशन के अंडर ही फॉल करती हैं। चलिए, इतना एक्सपोजर है स्टूडेंट के पास जो वो अवेल कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर आयशा, बहुत शुक्रिया डॉक्टर सवेरा मुजीब शामी आपका। बेशक ये दोनों ख़वातीन अगर बाहर गई हैं तो वापस आकर
جو کام کر رہی ہیں وہ کمیونٹی ڈیولپمنٹ کا حصہ ہے. بیکاز آپ اگر یوتھ کو کسی اچھے راستے پہ لگا رہے ہیں, تعلیم اچھی دے رہے ہیں, اچھے پروگرامز انیشیٹ کر رہے ہیں, تو یہی بہت بڑی بات ہے. ان کا ہم شکریہ ادا کریں گے, بٹ آپ نے کہیں نہیں جانا, آپ سے بریک کے بعد